जामे सिद्दीकिया बहावलपुर नूर महल रोड पर वाक़े है। यहाँ भी बच्चों को दीनी तालीम से आरास्ता किया जाता है। दौरा तफसीर होता है, दौरा अहदीस होता है और कुरान पाक की मुकम्मल तालीम दी जाती है। इस वक्त हम जामे सिद्दीकिया के इस हॉल में मौजूद हैं जहां कुछ लोग लेटे हुए हैं, उनके बिस्तर भी यहीं पड़े हैं, यहाँ वो खाना भी खा चुके हैं और साथ ही पीछे कुछ तालिब इल्म सिपारे पढ़ रहे हैं। जैसे कि तालिब इल्म अपना सबक याद कर रहे हैं। ये एक अकामती मदरसा है और ज़्यादातर तालिब इल्म यहाँ रिहाइश पजीर भी हैं। ये प्रोपेगेंडा किया जाता है कि हमारे मदारिस में दहशतगर्दी की तरबियत दी जाती है। हालांकि यहाँ आप अहादीस की तालीम हासिल कर रहे हैं और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमाने आली शान है, अल-मुस्लिमु मन सालिमुल मुस्लिमु बिल्लिसानी व यदी। मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे मुसलमान महफूज हों। तो फिर मुसलमानों के साथ ये क्या हो रहा है? हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुबारक से जो सबक मिलता है वो ये है कि इन्नमल मुमिनूना इख़वा, मोमिन जितने भी हैं भाई भाई हैं। हमें ये तालीम दी जा रही है जो भी मुसलमान है उसको अपनी ज़ात से आपने तकलीफ़ नहीं पहुंचानी। और ये दर्स दिया जा रहा है कि जो चीज़ अपने लिए पसंद करो अपने भाई के लिए वही पसंद करो और किसी को भी अपने से बुरा नहीं कहना। हर किसी को अपने से अच्छा समझना है। और ये भी दर्स दिया जाता है कि अपने ऊपर दूसरे भाई को तरजीह देनी है। जब हम ये चीज़ें पढ़ेंगे तो हम किसी के ऊपर बुरी निगाह से कैसे देखेंगे? जब हम हदीस मुबारक का ये ज़ख़ीरा हमारे सामने आएगा, पूरे 8 साल हम पढ़ेंगे, 8 साल पढ़ने के बाद हम किसी के सामने ये कहें कि ये बुरा है, ये काफिर है, ये फ़लाँ है, हम किसी के ऊपर बुरा बिल्कुल नहीं कहेंगे। हमें तो यही दर्स दिया जा रहा है कि ये हाँ, इस्लाम जो है ये अमन है। इन दोस्तों को आपने मौजूदा सूरत हाल में इस्लाम मुसलमानों के साथ जो सलूक रवा रखने की तालीम देता है, जो एक मुसलमान के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ का ज़ामिन है, इस हवाले से भी कुछ अहादीस के हवाले से बताया है? जी, मौजूदा हालात के अंदर मुसलमान जो है वो दहशत गर्दी नहीं कर रहा है। हमारे इज़ान और यकीन के मुताबिक काफ़िर लोग जो हैं वो अपने NGOs को भेजकर पाकिस्तान के अंदर और दीगर इस्लामी ममालिक के अंदर दहशत गर्दी करा रहे हैं। इसलिए उनका इल्ज़ाम हम मुसलमानों पर, ख़ास तौर पर आलिमों पर और ये तालिबों पर लगाना बिल्कुल सरी तोहमत है। आप ये फरमाइए कि वो लोग तो इस मुल्क के मदरसों के हवाले से कहते हैं कि यहाँ तालिबान दहशतगर्द तरबियत पा रहे हैं। तालिबान का माना दहशत गर्द है। इल्म के तलब करने वालों को तालिबान कहते हैं। आप कैसे उनको दहशतगर्द करार देते हैं? ये मैं नहीं कह रहा, ये वो लोग करार देते हैं जो मदरसों के हवाले से खाइफ हैं। तो वो अपने खौफ का इलाज करें। हमारे पास उनका कोई इलाज नहीं है। हाँ, ना हम खुद दहशतगर्द हैं, ना हम दहशतगर्दी की तालीम देते हैं, ना इस्लाम इसकी तालीम देता है, ना हदीस इसकी तालीम देती है। ये तो इस्लाम का माना ही अमन का मज़हब है। ये कौन सी क्लास है और इसमें बच्चों को आप क्या पढ़ा रहे हैं? ये सर क्लास मुतवस्ता है, जो स्कूल में बोला जाता है मिडिल क्लास, लेकिन मदारस में बोला जाता है मुतवस्ता क्लास। और मुतवस्ता क्लास में अंग्रेज़ी, रियाजी, साइंस, मशरती उर्दू सब चीज़ें ये पढ़ाई जाती है और ये चीज़ें मैं पढ़ाता हूँ। मैंने BA की इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर से। किसी मदरसे से भी तालीम हासिल की? वैसे फाजिल अरबी और OT तहर अली मदरसा है, वहाँ की थी। प्रॉपर मैं स्कूलों में, कॉलेज में रहा। Bismillahirrahmanirrahim. The Badwan made preparations and started his journey for Medina. बद्दू ने तैयारी शुरू की और मदीना की तरफ सफ़र शुरू कर दिया। He had his sharp dagger under his cloak. उसने अपना तेज़ धार खंजर लंबे कुर्ते में छुपाया हुआ था। इस क्लास में बच्चे क्या पढ़ रहे हैं?
یہ مڈل کی کلاس ہے، اس میں اس وقت بچے انگلش پڑھ رہے ہیں۔ آپ یہاں سے پڑھ کے بتا سکتے ہیں مجھے؟ افریقہ از دی ورلڈ سیکنڈ لارجسٹ کانٹیننٹ۔ افریقہ دنیا کا دوسرا بڑا بر اعظم ہے۔ اٹس ایریا از 30,227,000 اسکوائر کلومیٹر۔ اس کا رقبہ تقریباً 30,02,27,000 مربع کلومیٹر ہے۔ جامعہ صدیقیہ بہاولپور کے سرپرست اعلیٰ پروفیسر نذیر احمد بھٹی کئی ممالک میں دین کی ترویج کے لیے سفر کر چکے ہیں۔ آئیے ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ بہاولپور میں مدارس کے حوالے سے یہ پروپیگنڈا کہ یہاں دہشت گردوں کو تربیت دی جا رہی ہے کس حد تک درست ہے۔ بہاولپور کے بارے میں عموماً یہ تاثر پھیلایا گیا ہے کہ یہاں پر دینی مدارس کے اندر کوئی دہشت گردی کی ٹریننگ دی جاتی ہے، یا یہاں پر ایسا ماحول ہے جنوبی پنجاب کے حوالے سے بھی کہ جہاں پر نوجوانوں کو اس طرح کی کوئی تربیت دی جاتی ہے۔ جتنے یہاں پر مشہور اور معروف ادارے ہیں جہاں دینی تعلیم دی جا رہی ہے، وہاں پر اس طرح کی کوئی صورتحال نہیں ہے۔ یہاں آپ کن مدارس کو زیادہ حساس سمجھتے ہیں جن کا ذکر بین الاقوامی سطح پر بھی ہوا ہے؟ ایک ادارہ وہ ہے جو مولانا مسعود اظہر کا یہاں پہ ہے، اس کے بارے میں ایک پوری جھوٹی کہانی چھپی، اور وہ کہانی یہ تھی کہ انہوں نے شاہراہ پر موٹر وے پر ایک جگہ لی ہے جہاں پہ وہ تربیت دے رہے ہیں، حالانکہ وہاں پر سوائے چند جانوروں کے اور پرندوں کے کوئی بھی چیز نہیں ہے ایسی، اور وہاں کوئی کسی قسم کی دہشت گردی کی یا جہادی تربیت نہیں دی جا رہی۔ دوسرا ادارہ جو ہمارا بہت قدیم ادارہ ہے وہ ہے جامعہ مدنیہ کا۔ جامعہ مدنیہ کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پر خالص دینی تعلیم دی جا رہی ہے اور دورہ حدیث شریف تک تعلیم دی جا رہی ہے، اور وہ بہت ذمہ دار لوگ ہیں جو اس ادارے کو چلا رہے ہیں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو مدرسہ عثمان و علی ہے مولانا مسعود اظہر کا، وہاں واقع ہی کوئی ایسی کارروائی نہیں ہو رہی، مجاہدین کو تربیت نہیں دی جا رہی، یا ان کے تعلق قبائلی علاقوں کے لوگوں سے نہیں ملتے؟ صابر حسین صاحب جو کہ مسعود اظہر صاحب کے والد صاحب ہیں، ان سے میں نے یہ سوالات کیے تھے، اور وہاں میں نے گھوم پھر کے دیکھا بھی تھا۔ میں نے دیکھا کہ وہاں ماشاءاللہ اچھے طالب علم موجود ہیں، اور وہاں اس طرح کی کوئی تربیت ان لڑکوں کو نہیں دی جا رہی۔ جہاں تک قبائلی علاقوں سے تعلق کا معاملہ ہے تو وہ وہاں ایسے طالب علم تو شاید ہوں کہ جو باہر سے بہاولپور کے باہر سے وہاں پڑھ رہے ہوں، ایسے تو ہو سکتے ہیں، لیکن صابر صاحب کا جہاں تک کہنا تھا کہ وہاں اس طرح کی کوئی صورتحال نہیں ہے۔ جہاد کشمیر اور جہاد افغانستان کے حوالے سے مولانا مسعود اظہر کا نام بہت لیا جاتا ہے، کیا اس مدرسے کے طالب علموں کا اس جہاد سے کوئی تعلق رہا ہے؟ یہ مدرسہ بہت بعد میں بنا ہے۔ افغانستان کا جو جہاد ہے وہ بھی بہت پہلے ہوا، اور اس میں پورا سعودی عرب اور پوری اسلامی دنیا اور پاکستان اس میں شامل رہا۔ خود امریکہ ہی وہ اسلحہ دیتا رہا جو مجاہدین وہاں پہ استعمال کرتے رہے۔ مولانا پھر یہ شکوک و شبہات کیوں جنم لے رہے ہیں قومی سطح پر بھی بین الاقوامی سطح پر بھی کہ جنوبی پنجاب خصوصاً بہاولپور میں پنجابی طالبان کا ایک فیکٹر موجود ہے؟ یہ ایک بڑی سازش ہے کہ ایک علاقے کو ٹارگٹ اس خیال سے کیا جائے کہ یہاں پر اس طرح کے لوگ موجود ہیں۔ اس طرح کے لوگ بہاولپور کے علاقے میں مجھے نظر نہیں آئے کم سے کم۔